अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज बात करेंगे MPO के तहत गिरफ्तारी की कि ये 3 MPO है क्या, इसके तहत गिरफ्तारी किस तरह होती है, किन को गिरफ्तार किया जा सकता है, आया उनकी ज़मानत हो सकती है कि नहीं हो सकती, वो किसी कोर्ट में जा सकते हैं कि नहीं जा सकते, और नज़रबंदी जो है पकड़े जाने के जो ऑर्डर्स हैं वो कौन देता है। तो नाजरीन, 8-9 मिनट की वीडियो है, लाजमी पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब भी लाजमी करें। तो आजकल भी जो ये मौजूदा दिन चल रहे हैं और एक वीक पहले भी जब से ये 9 मई वाला वाक़या हुआ है, उसके बाद आपने सोशल मीडिया पे, टीवी पे, अखबारात पे आपने बहुत ज़्यादा MPO का नाम सुना होगा कि MPO के तहत उसको उठा लिया, MPO के तहत उसको उठा लिया। एक तो 780 है ना दहशत गर्दी की, उसमें भी बहुत से लोगों को उठाया गया है, लेकिन 3 MPO के तहत भी किसी भी बंदे को, इसमें स्पेशली जो सियासी वर्कर्स होते हैं, जो हुक्मरान जमात होती है, वो एहतजाज अगर उसके ख़िलाफ़ एहतजाज हो रहा हो तो वो सियासी जमात MPO के तहत जो मुखालफ सियासी जमात है उनके वर्कर्स को उठाती है और नज़रबंद कर देती है। 1 माह से लेकर 3 माह तक का अरसा होता है, और अगर उसमें इजाफा करवाना हो तो फिर मैं आपको आगे जाके बताता हूँ कि एक फॉरम है और वहाँ से जाके इस 3 माह को ज़्यादा अरसे तक भी चलाया जा सकता है। तो इसमें जो लोग उठाए जाते हैं ये ज़्यादातर सियासी जमातों के जो सरगर्म वर्कर्स होते हैं, जो MNAs MPAs होते हैं, उनको इस कानून के तहत उठाकर नज़रबंद कर दिया जाता है। और डिप्टी कमिश्नर जो DC होता है ज़िला का, वो इसके ऑर्डर्स जारी करता है, और वो ऑर्डर्स तब जारी करता है जब खुफिया एजेंसियां हुकूमत की, जिनमें पुलिस की CTD है या और खुफिया एजेंसीज गवर्नमेंट की हैं, वो जब DC को रिपोर्ट करती हैं कि ये वाला जो बंदा है ये खलल अमने आमा का जो है उसमें खलल का बायस बन रहा है, तो इसको वो फिर ऑर्डर करता है कि इसको उठा लिया जाए। ज़्यादातर 1 माह के लिए बंद किया जा सकता है, और इसमें 3 माह तक भी नज़रबंदी हो सकती है। नाज़रीन, पाकिस्तान में जो 3 MPO का कानून है, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, इसका जो इतलाक़ है वो 1960 में किया गया। कायद-ए-आज़म के पास एक दफ़ा इस कानून के बारे में बात की गई, या ये कानून कायद-ए-आज़म को पेश किया गया कि इसके तहत जो बंदे हुकूमत के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं उनको उठाया जा सकता है और उनकी ज़ुबान बंदी हो सकती है। लेकिन कायद-ए-आज़म ने सख्ती से इस कानून की मुखालफत की और कहा कि हर किसी बंदे को बोलने का हक हासिल है। एक दायरा कार में रहते हुए वो अपने ख़यालात का इजहार कर सकता है, लिहाजा ये कानून पाकिस्तान में लागू नहीं हो सकता। ये हमारे आइन के मुनाफी है और किसी भी बंदे का बोलने का जो हक है उसको दबाया नहीं जा सकता। तो नाजरीन, उस वक्त तो ये कानून लागू नहीं हुआ, लेकिन 1960 में इस कानून को लागू कर दिया गया है। और जो कोई हुकूमत भी आई है, जितनी हुकूमतें भी आई हैं, उन्होंने इस कानून को गलत ही इस्तेमाल किया है, और मौजूदा हुकूमत ने तो हद कर दी है कि इसके तहत उनकी जो मुखालफ जमात है PTI, उसका कोई वर्कर, कोई MNA, कोई MPA, कोई औरत नहीं छोड़ी जिसको दहशत गर्दी के कानून के तहत, 780 के तहत और 3 MPO के तहत बंद नहीं किया। कोई भी जो बंदा है उसको 3 MPO लगा के पुलिस ने रातों रात उसके घर से उठाया, और या कहीं बाहर से जहां वो एहतजाज कर रहा था उसको उठाया और उसको नज़रबंद कर दिया। मशहूर सहाफ़ी इमरान रियाज मुल्क से बाहर जाने लगे थे, उन पर उस वक़्त कोई भी पर्चा दर्ज नहीं था, लेकिन आपने सुना होगा कि हाई कोर्ट ने DC को भी तलब किया अदालत में, लाहौर हाई कोर्ट ने, और उन्होंने उनसे पूछा कि आपने किस कानून के तहत इमरान रियाज को, जब उसके ऊपर कोई मुकदमा नहीं है, तो किस कानून के तहत आपने इमरान रियाज को उठाया था। तो इमरान रियाज को भी 3 MPO के तहत ही उठाकर जेल में डाला गया था, और फिर एक बयान हल्फी लेके उनको छोड़ दिया गया था। और आज मेरा ख्याल है कि उस 14-15 दिन हो गए हैं, ताहाल उनका
کوئی پتہ نہیں چلا اب تک۔ تو حکومت نے جب اپنے مخالف بندوں کو گرفتار کرنا ہوتا ہے تو پھر اس قانون کو غلط طریقے سے استعمال کرتے ہوئے پھر جو حکومت پہ تنقید کرتے ہیں یا ان کی کرپشن کو آشکار کرتے ہیں ان لوگوں پہ پھر یہ قانون اپلائی کیا جاتا ہے اور ان کو اٹھا لیا جاتا ہے۔ تو ناظرین اس میں یہ نہیں ہے کہ پولیس نے اٹھا لیا ایم پی او لگا کے اور اس کا کوئی فورم نہیں ہے۔ آپ ہوم سیکرٹری کے پاس جا سکتے ہیں اس قانون کے خلاف، اس کو بتا سکتے ہیں جا کے کہ ہم اس قانون کے دائرے میں آتے ہی نہیں ہیں، لیکن ہوم سیکرٹری بھی حکومت کا نمائندہ ہوتا ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ وہ اس جو آپ اس کے پاس درخواست لے کے جاتے ہیں اس پر عمل نہیں ہوتا اور اس کو لٹکا دیا جاتا ہے۔ لیکن دوسرا جو زبردست فورم ہے وہ ہے ہائی کورٹ کا۔ ہائی کورٹ میں آپ جا سکتے ہیں اس کے خلاف اور ہائی کورٹ کو بتا سکتے ہیں کہ ہمارا جو بندہ ہے وہ اس قانون کے اطلاق میں نہیں آتا تھا، پولیس نے زبردستی یا ایک خلاف قانون کام کرتے ہوئے اس کو اٹھا لیا ہے، اور اس کے بعد ہائی کورٹ پھر اس بندے کو سنتی ہے، اور اگر ایسا محسوس ہو کہ یہ صرف ذاتی دشمنی نکالنے کے لیے یا غلط طریقہ سے اس کو اگر نظر بند کیا گیا ہے تو ہائی کورٹ اس کو ریلیز بھی کر سکتی ہے۔ ہائی کورٹ کے فورم پر ناظرین انصاف اکثر لوگوں کو مل جاتا ہے جن کو بدنیتی سے ایم پی او کے تحت اٹھایا جاتا ہے، کیونکہ ایک بندہ جس کو ایک دن کے لیے بھی بند کر دیا جائے، اگر اس سے اس کی حالت یا اس کی فیملی کی حالت پوچھی جائے تو وہ صحیح احوال وہی بتا سکتے ہیں، اور یہاں پر اٹھا کر 3 ماہ کے لیے بند کر دیا جاتا ہے۔ ہائی کورٹ پورا موقع دیتی ہے، اس فریق کو سنتی ہے، اور اگر وہ دیکھے کہ یہ ذاتی دشمنی یا انا پرستی کے لیے اس بندے کو اٹھایا گیا ہے تو ہائی کورٹ فوراً حکم دیتی ہے کہ اس بندے کو ریلیز کر دیا جائے۔ تو ناظرین مجھے امید ہے کہ ایم پی او جو ہے اس کا بہت سارے لوگوں کو پتہ نہیں ہوگا، سنا بہت سارے لوگوں نے ہوگا۔ اب آپ کو کم از کم معلومات حاصل ہو گئی ہوگی کہ ایم پی او کے تحت کس طرح نظر بند کیا جاتا ہے۔ اینڈ پہ اس کو کنکلوڈ اس طرح کرتا ہوں کہ ڈی سی اس کے آرڈر دیتا ہے، 1 ماہ سے لے کے 3 ماہ تک اس کے تحت بندے کو نظر بند رکھا جا سکتا ہے، اور اگر 3 ماہ سے زیادہ درکار ہو اس کو نظر بند رکھنا تو پھر ایک اپلیکیشن ہائی کورٹ میں دی جاتی ہے، 3 ججز پر مشتمل بینچ بیٹھتا ہے، وہ تمام صورتحال کو دیکھتا ہے، اور اس کے بعد پھر اس کو اپنا ٹائم پیریڈ جو 3 ماہ کا ہے اس کو بڑھایا بھی جا سکتا ہے۔ تو مجھے امید ہے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، پسند آئے تو چینل کو لائک شیئر لازمی کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، خدا حافظ۔